कौमी बचत ने एक बार फिर से कुछ बचत स्कीमों के ऊपर अपने प्रॉफिट ज़्यादा किए हैं, कुछ के ऊपर कम किए हैं। मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। लिस्ट हमारे पास आ चुकी है। वैसे तो मेरे पास इसकी डिटेल्स जो हैं कल की आ चुकी हैं जब ये नोटिफिकेशन हुआ था, लेकिन मेरे पास कुछ मसरूफियत थी, वक्त नहीं था, मैं जल्दी शेयर नहीं कर सका। गूगल प्ले स्टोर पे हम अपनी ऐप जो है वो लॉन्च करने के लिए काम कर रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो ऐप जो है लॉन्च हो चुकी है। प्राइस बॉन्ड चेक करने के हवाले से एंड पे आप लोगों के साथ उसकी डिटेल भी शेयर करता हूँ। सबसे पहले अगर हम देखें यहाँ पे जो लिस्ट है ये मेरे पास आ चुकी है और कुछ काम मैंने इसके ऊपर खुद किया हुआ है। यहाँ पे अगर आप देखें तो जो अभी हालिया जो प्रॉफिट रेट चेंज हुए हैं, इसमें सबसे पहले जो हमारे पास स्कीम आती है वो स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट और अकाउंट है। जो भी आप चाहें यानी अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं और सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे अगर देखें आप तो इसके प्रॉफिट जो है इंक्रीज़ हुए हैं, 5200 से बढ़ा के 5300 किया गया है। पहली जो 5 छमाही है उनका प्रॉफिट, आखिरी छमाही का प्रॉफिट जो है वो 5600 से बढ़ा के 5800 किया गया है। इसमें 15% फाइलर का टैक्स कटेगा, नॉन फाइलर का 30% और ज़कात 2.5%। यहाँ पे ये नोट रखें, हम आप लोगों के साथ टैक्स कटौती के बाद फाइलर नॉन फाइलर का जो प्रॉफिट बनता है इस तरह से वो भी शेयर करते हैं चार्ट के ऊपर। ये चार्ट अभी मैंने इसके ऊपर काम करना है क्योंकि मैं हर एक की कैलकुलेशन खुद करता हूँ और फिर ये वेबसाइट पे आप लोगों तक पहुंचाया जाता है, तो इसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। अभी ये लिस्ट है, आप इसको नोट कर लें जो अभी चेंजिंग हुई है। इसके बाद अगर हम देखें तो डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट की बचत स्कीम आती है जो कि 10 साल के लिए है। इसमें 6 साल से ऊपर जो जब हम जाते हैं तो वहाँ पे जो है चेंजिंग हुई है। पहले 5 साल सेम रहेंगे। जो भी बंदा भी इन्वेस्ट करेगा उसको 1 लाख रुपए के ऊपर 10 साल बाद 1,93,000 रुपये मिलेंगे। कुल मिला के ये 2,92,000 होंगे। लेकिन ये 1,93,000 जो इसका प्रॉफिट बनता है इसके ऊपर जो टैक्स है 15% फाइलर का वो भी कटेगा और नॉन फाइलर का भी कटेगा और ज़कात भी कटेगी। तो जो भी स्टेटस होगा बंदे का उस हिसाब से कटौती होगी। ज़कात फार्म जो है अगर आप जमा कर देंगे तो ज़कात कौमी बचत नहीं कटेगा। इसमें आप नोट रखें, जब भी इसमें इन्वेस्ट करना है तो पहले ही साथ यानी जब इन्वेस्टमेंट करें साथ ही आप पहले महीने में ही कोशिश करें कि आप ज़कात फार्म जो है साथ जमा करा दें। इसके बाद रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट है। बहुत सारे ऐसे लोग जो कौमी बचत में जाते हैं और इन्वेस्टमेंट करने का कहते हैं तो कौमी बचत वाले इसी बचत स्कीम में इन्वेस्ट कर देते हैं और यह माहाना मुनाफा आपको अब 900 से बढ़ा के 910 रुपये कर दिया गया है। 1 लाख रुपए के ऊपर मिलेगा, बाकी टैक्स उसी तरह से कटेगा एज़ पर रूल। इसके बाद बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट है। ये बेवा ख़वातीन के लिए, माजूर अफराद के लिए और 60 साल प्लस के बुजुर्ग शहरियों के लिए है। 1060 रुपये इसका मुनाफा कम किया गया है। अभी यहाँ पे अगर देखें तो 20 रुपये इसमें ओवरऑल कम हुआ है, तो ये अब मुनाफा जो है 1080 से कम करके 1060 रुपये हो चुका है। इसी तरह पेंशन बेनिफिट अकाउंट का भी कम हुआ है, इनका भी अब 1060 रुपये ही मिलेगा। ये नए इन्वेस्टर्स के लिए, यहाँ पे ये बात आप नोट रखें। जहाँ पे यानी ये पुराने लोगों का तब्दील होगा मैं मेंशन कर दूंगा। यहाँ पे ये नए इन्वेस्टर्स के लिए है। तो इसके बाद यहाँ पे अगर बात करें तो शोधा फैमिली वेलफेयर अकाउंट है, इसका यहाँ पे प्रॉफिट जो है 1060 है, यानी इसका भी कम किया गया है। और इसके बाद शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट है। शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट में दो जो बचत स्कीमें हैं या सर्टिफिकेट हैं इनका प्रॉफिट ज़्यादा किया गया। जैसे 3 महीने वाला सर्टिफिकेट है, इसका प्रॉफिट जो है वो बढ़ा के अभी 2610 रुपये किया गया है। इसके बाद जो 6 महीने वाला उसका उसी तरह से 5150 रुपये रहेगा और 1 साल वाला जो है 10,640, इसमें भी इजाफा किया गया है। इसके बाद सेविंग अकाउंट आ जाता है 9.5% के साथ, इसमें कोई तब्दीली नहीं की गई। ये बजट ईयर के साथ मुकम्मल होता है और 1 जुलाई को जो भी पिछले साल का आपका प्रॉफिट बनता है वो आपको दे दिया जाता है। हर महीने का प्रॉफिट अलग अलग कैलकुलेट होता है, जो भी आपका कम से कम बैलेंस होता है उस महीने का और जो उस वक्त परसेंटेज चल रही होती है कम से कम, उसके ऊपर आपको प्रॉफिट दे दिया जाता है और फिर आगे उस तरह ही चाल से चाल। तो ये आगे चलें तो हमारे पास है जनाब सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट, इस्लामिक बचत स्कीमें आ गई। यहाँ पे इस्लामिक बचत स्कीमों के ऊपर भी तब्दीली हुई है और पहला जो साल का यानी पहली जो बचत स्कीम है 1 साल वाली है, इसके ऊपर कोई तब्दीली नहीं, लेकिन इसमें जो प्रॉफिट है 9,920 रुपये उसी तरह रहेगा। 3 साल वाला जो अकाउंट है, सॉरी इसमें अकाउंट है, इसमें जो है वो तब्दीली की गई और 10.30% के हिसाब से 5,130 रुपये का मुनाफा 6 महीने बाद अब मिलेगा। इसके बाद 5 साल वाला जो इसमें अकाउंट है इसमें 10.56 के हिसाब से अब 860 रुपये मिलेगा। पहले 880 रुपये मिलेगा, पहले ये 860 मिल रहा था, अब ये 880 रुपये नए सरमायाकारों को मिलेगा। इसके बाद अगर हम बात करें सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट की, सीसा की, तो इसमें भी कोई तब्दीली नहीं की गई।
اس میں 1 لاکھ روپے کے اوپر 826 روپے منافع تقریباً دیا جا رہا ہے. کمی بیشی اس میں ہو سکتی ہے، یعنی ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر پروفٹ چینج ہوتے ہیں تو یہ بھی ساتھ میں چینج ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کا منافع ڈیلی بیس پہ کیلکولیٹ ہوتا ہے، یعنی ہر ایک دن کا جو آپ کا کم سے کم بیلنس ہوتا ہے اس کے اوپر اس کی کیلکولیشن کی جاتی ہے. تو یہ بچت اسکیموں کے پروفٹ ہیں. باقی چارٹ ہم جلدی تیار کر دیں گے، اس طرح سے آ جائے گا. اور پرائز بانڈ کے حوالے سے ہماری ایپ جو ہے گوگل پلے اسٹور کے اوپر لسٹ ہو چکی ہے فائنلی. ان سب دوستوں کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جن لوگوں نے اس ایپ کو لانچ کرنے میں یا پبلش کرنے میں میری مدد کی. کافی سارے ایسے محسن یا اچھے لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں بغیر کسی یعنی مطلب کے. تو ان سب لوگوں کا میں شکر گزار ہوں. یہ ایپ فائنلی جو پچھلے 3-4 مہینوں کی ہماری محنت ہے وہ ابھی رنگ لائی، اور الحمدللہ یہ ایپ جو ہے یہ ہماری لانچ ہو چکی ہے. اور اس ایپ میں جو آپ کو فیچر ملنے جا رہے ہیں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں. اس ایپ میں آپ کو پرائز بانڈ اس طرح سے چیک کرنے کے حوالے سے مختلف جو ڈینومینیشن ہے، یعنی جو مالیت ہے پرائز بانڈ کی، وہ ملے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ آپ کو ہسٹری ملے گی. یہاں پہ یہ آپ نا کلک کریں گے تو آپ کو 2025 کی تمام لسٹ آ جائے گی، 24 کی اسی طرح، اور 23 کی. تو میں نے 23 تک اس کو ابھی ایڈ کر دیا، باقی بھی ایڈ کر دیں گے انشاءاللہ تعالی جلدی. باقی یہاں پہ اس کا کچھ اس طرح سے سائڈ بار مینو آ جائے گا. اور اس کے بعد یہاں پہ مزید اس کی کچھ آپشنز ہیں. یہاں پہ آپ اسی طرح سے 2025 اس کے بعد جو ڈرا ڈیٹس ہیں وہ سلیکٹ کریں، ڈینومینیشن سلیکٹ کریں، یہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ اور بھی کچھ آپ کو اضافی معلومات ملے گی. یہ انٹرفیس رہے گا ہوم پیج کا، اور کچھ مزید بھی انفو. اور اس میں اور بھی کچھ فیچرز ہیں، اگر آپ چاہیں تو اس ویڈیو کو بھی آپ کلک کر کے پلے کر سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا ایک الگ سے ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ اپنے یوٹیوب چینل پہ، فیس بک پیج اور ٹک ٹاک اکاؤنٹ کے اوپر لگا دوں تاکہ آپ اس کو دیکھ سکیں. اور یہاں پہ آ کے جناب اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں. اس ایپ میں آپ اپنے پرائز بانڈ جو ہیں وہ سیو کر سکتے ہیں، اور سیو کیے ہوئے پرائز بانڈ وہیں سے کلک کر کے چیک بھی کر سکتے ہیں کہ یہ لگے ہیں یا نہیں لگے. باقی یہ ایپ جیسے ڈرا ہوگا تو ویری نیکسٹ ڈے یہ اپڈیٹ ہوگی، کیونکہ ایپ پہ جب ہم بیک اینڈ پہ ڈیٹا اپڈیٹ کرتے ہیں، ایک تو پرائز بانڈ کی ڈیٹیلز آنے میں جو تھرڈ پرائز ہے وہ شام کو یا رات کو آتا ہے. پھر رات کو اگر ہم اپڈیٹ کر لیتے ہیں تو یہ پبلش ہونے میں تھوڑا سا ٹائم لیتی ہے. کبھی کبھار تو یہ 2-3 گھنٹوں میں ہو جاتی ہے، کبھی 24 گھنٹے بھی لے جاتی ہے. تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے گوگل کے اوپر. باقی ہماری جو ویب سائٹس ہیں ان کے اوپر تو آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پہلے ہم 9:30 سے 10 بجے کے درمیان جو ریزلٹس ہیں وہ شیئر کر دیتے ہیں. تو اسی طرح آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہیں. اس ایپ کو بھی آپ ڈاؤن لوڈ کریں، اس کا تجربہ کریں. میں اس کا اپنے واٹس ایپ گروپ میں لنک دے دوں گا، یا اس ویڈیو کے نیچے فرسٹ کمنٹ میں اس کا لنک دے دوں گا. اس کو آپ اپنے فون کے اوپر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. نوٹ رکھیں یہاں پہ یہ ابھی جو ایپ ہماری ہے یہ اینڈرائڈ فون کے لیے ہے، جو آئی فون ہیں اس کے لیے نہیں ہے. کوشش کریں گے اس کو جو آئی فون کے اوپر بھی لے کے جائیں، لیکن اس کی کافی ساری شرائط ہیں جو پوری کرنی، اور فیس وغیرہ بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو ونڈوز کے اوپر بھی ہم کوشش کریں گے تاکہ آپ اس کو جناب اگر ڈاؤن لوڈ کر کے یوز کرنا چاہیں تو کر سکیں. تو یہ ہماری دوستوں آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا. باقی لسٹ آپ ہمارے فیس بک پیج، ٹک ٹاک اکاؤنٹ اور اس کے ساتھ ساتھ واٹس ایپ گروپ سے ڈسکرپشن میں تمام لنکس دیے ہیں، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. فیس بک کو اسپیشلی آپ وزٹ کرتے رہا کریں، وہاں پہ کافی ساری ایسی اپڈیٹس ہوتی ہیں جو ڈیلی بیس پہ میں کمنٹ کرتے رہتا ہوں. باقی جو سوشل میڈیا لنکس ہیں وہاں پہ مشکل ہوتا ہے، تھوڑا سا بیزی ہوتا ہوں. تو فیس بک پہ ذرا ایزی ہوتا ہے، وہاں پہ میں جلدی جناب پوسٹ کر دیتا ہوں. تو اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کریں گے. مزید ڈیٹیلز کے لیے اسٹے ٹیونڈ. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.